बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम अहमद अकील है, आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी टीवी। पाकिस्तान की जो सबसे बड़ी होप है, जो सबसे बड़ी उम्मीद है, जो सबसे बड़ा असासा है, वो पाकिस्तान की यंग जनरेशन है। वो यूथ है कि जो 14 करोड़ यूथ है जो 30 साल से नीचे है। ये बहुत बड़ा असासा है। और जैक मा कहता है कि जो बेसिकली यंग जनरेशन है ना, ये सबसे बड़ा असासा है। हम असासों के बिजनेस के अंदर हैं। हम आपको रियल एस्टेट के असासों की बात करते हैं कि यहाँ इन्वेस्ट कर दें इतना फ़ायदा हो जाएगा, क्योंकि रियल एस्टेट जो है वो इतना ज़बरदस्त एसेट्स हैं कि सबसे बेहतरीन एसेट्स दुनिया में हैं। ये सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट भी यही होती है दुनिया भर में, चाहे कोई तरक्की पजीर मुल्क है या तरक्की याफ्ता मुल्क है। तो सबसे सेफेस्ट है, सबसे डिविडेंड बहुत ज़्यादा है, सबसे फ़ायदा बहुत ज़्यादा है। लेकिन ये जो इनफैक्ट जो यूथ है, ये यंग जनरेशन है हमारी, जो कि 14 करोड़ के करीब है, ये इतना बड़ा हमारा होप है, इतना बड़ा हमारा सहारा है, इतना बड़ा हमारा फ्यूचर है, इतना बड़ा हमारा स्कोप है, इतना बड़ी हमारी जो है ना वो ताकत है, पावर है, इतनी बड़ी हमारी अथॉरिटी है कि इसकी वजह से पाकिस्तान कहाँ से कहाँ जा सकता है। अच्छा, इसमें ना दो बातें हैं। नौजवान जो होते हैं वो एक्सपीरियंस नहीं रखते, तजुर्बा नहीं रखते, उनके लिए गाइडलाइन चाहिए, उनके रहनुमाई चाहिए, उनको मोटिवेशन चाहिए, उनको इंस्पायरेशन चाहिए, उनके लिए ज़िंदगी में काफ़ी कुछ चाहिए। लेकिन वो हम अपने चैनल प्रॉपर्टी विजन टीवी पे उनको फ्राहम कर रहे हैं। आप अगर खुद हमारे सब्सक्राइबर हैं और आपके बच्चे हैं, फैमिली है, आपके छोटे भाई हैं, उनको ज़रूर हमारा जो कंटेंट है वो ज़रूर शेयर किया कीजिए, सो दैट कि उनको इसके अंदर बहुत फ़ायदा होगा। ये सारा काम हम करीब उसी पर्पज़ से रहे हैं। उसकी वजह ये है कि ये मुल्क जो है हमारा, देखिए, ये तरक्की पजीर रहने के लिए मुल्क नहीं है, ना ये गरीब रहने के लिए मुल्क है, ना ये ऐसा मुल्क है कि जहाँ ये थर्ड क्लास लीडरशिप ही हमारा नसीब है। नहीं, हमारी यूथ जो है ये लोग बहुत ऑनेस्ट हैं, ये लोग बहुत डायनेमिक हैं, ये लोग बहुत एनर्जेटिक हैं, ये लोग बहुत क्लियर हैं, ये लोग बहुत फोकस हैं, ये लोग जो है वो बहुत बड़ी ड्रीम्स जो है देख रहे हैं, बड़े ख्वाब देख रहे हैं। और जहाँ ये चीज़ें होंगी वहाँ ज़रूर इनको सपोर्ट मिलती है। कुदरत का एक सिस्टम है, इन्होंने पाकिस्तान को संभालना है आगे जाके। और जो इस वक्त की जो पौध है जो कि सीटों में बैठी हुई है, जो कि गंदे काम के अंदर इन्वॉल्व है, आप समझ लीजिए कि वो रिश्वत सतानी, सिफारिश, काम ना करना, मुल्की वसाइल को ज़ाया करना, मुल्क की तरक्की के अंदर रखने डालना, ये इस किस्म के गंदे कामों में ये बहुत बड़ा तबका इन्वॉल्व है। दो तरह के लोग हैं, एक ये गंदे काम कर रहे हैं, दूसरे हैं निकम्मे, सियासी पॉलिटिकल भर्तियां हैं। ये दोनों ने मुल्क का बेड़ा गर्क किया हुआ है। और उसमें कोई चंद लोग हैं, 20% लोग हैं कि जो बेसिकली सरकारी अदारों को, सरकारी महकमों को चला रहे हैं, बाकी सारे फजूल हैं। इनकी सब की जो है ना जो है ना वो एम्प्लॉयमेंट होनी चाहिए, इनके इंटरव्यूज़ होने चाहिए, इनकी जो स्किल सेट है उसको चेक करना चाहिए, इनका जो प्रीवियस ट्रैक रिकॉर्ड है उसको देखना चाहिए, इसके ऊपर फैसले होने चाहिए। और वो यूथ, वो यंग जनरेशन कि जो इन मौक़ों की तलाश में, उनको मौके मिलने चाहिए। इनको तो जेलों में डालना चाहिए। मैं इनके बारे में बहुत सख्त हूँ। उसकी वजह कि एक अदारे के अंदर 5% जो है वो हराम खा रहे हैं, करप्शन कर रहे हैं, उल्टे सीधे फैसले कर रहे हैं, मुल्क को नुकसान पहुँचा रहे हैं, जाहिल हैं, निकम्मे हैं, नकट्टू हैं, और 95% जो है वो उनको सपोर्ट कर रहे हैं। तो इससे क्या होता है, फिर ये जो फौजी रिटायर्ड हैं, जर्नैल हैं, इनको जाके महकमे दे दिए जाते हैं। उससे क्या होता है कि जो यूथ है, वो यंग जनरेशन जो है वो डिस्करेज होती है। वो समझती है कि यहाँ कानून नहीं है, मेरिट नहीं है, यहाँ पे ये जो बूढ़े खोसट हैं, ये घरों में इनको बंद करना चाहिए, इनको इनसे माफ़ी मांगनी चाहिए कि जान छोड़ दो मुल्क की। नए नौजवानों को आना चाहिए जो कुछ करना चाहते हैं, जिनके अंदर हिम्मत है, जोश है, जिनके अंदर कोई आइडियलिज्म है, जिनके अंदर कोई कुछ कहीं पहुंचने की है। और ये इल्ज़ाम ये लगाते हैं कि ऐसे लोग हैं ही नहीं। उसकी वजह कि इनके घर में नहीं है ऐसे लोग, निकम्मे इनके औलाद हैं, निकम्मे बहन भाई हैं, इनके जो टैलेंट है मुल्क का वो इनको नज़र नहीं आता। उसकी वजह ये है कि ये खुदगर्ज़ तबके के लोग जो हैं ये सिर्फ अपना मफाद देखते हैं, अपने 2 पैसे की जो तनख्वाह की वो है, इनको उसकी लालच है, ना मेरिट की है, ना कानून की है, ना इस्लाम की है, ना दीन की है। तो नौजवान जो है बहुत बड़ी होप है। अच्छा, नौजवानों के साथ एक मामला ये है कि इनको ना सेल्फ बिलीव नहीं होता। और सेल्फ बिलीव इसलिए नहीं होता कि जब इतनी चोर बाजारी है, करप्ट लीडरशिप है, 2 नंबर के सरकारी महकमों के अंदर लोग हैं,
گندے گلیز سیٹیں بکتی ہیں تو یہ جب دیکھتے ہیں نا سارا کچھ تو ان کو لگتا ہے کہ یار ہم یہ سارا جو چنگل میں انہوں نے اس ملک کو قید کیا ہوا ہے ان سے ہم آزاد نہیں کروا سکیں گے. تو ان کو لگتا ہے یہ ان کے سیلف بلیف کے اوپر فرق پڑتا ہے, سیلف اسٹیم ان کی لو ہوتی ہے کہ یہ ہم کیسے کریں گے. لیکن ان کو اندازہ نہیں کہ علامہ اقبال نے انہی کے لیے کہا تھا کہ یہی شاہین ہے, یہی جو ہے نا چیزوں کو بدلیں گے اور وہ انشاءاللہ تعالیٰ بدلیں گے. میرا تو پورا ایمان ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ میں ان کو دیکھتا ہوں, جس نظر سے میں دیکھتا ہوں مجھے بڑا فخر ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے اوپر اتنی بلیسنگ ہے. ان کے لیے, یہ نوجوانوں کے لیے ہمیں ان کو تربیت دینی ہے, ان کو اکوپڈ کرنا ہے, ان کو امپاور کرنا ہے, ان کو ہمیں انکریج کرنا ہے, ان کو ہمیں موٹیویٹ کرنا ہے, ان کو ہمیں ان کا جو ٹرو پوٹینشیل ہے وہ دکھانا ہے. یہ بڑا چیلنج ہے, یہ ہمارے لیے بہت چیلنج ہے. میں کہہ رہا ہوں کہ جہاں یہ گندے ماحول کو دیکھتے ہیں تو یہ سمجھتے ہیں کہ شاید ہم کچھ نہیں کر سکتے, لیکن وہی اقبال نے جو کہا ہوا ہے کہ وہ جو نوجوان ہیں وہ جو انہوں نے شاہین سے ان کو وہ تشبیہ دی تھی, ان کے اندر بہت بڑا پوٹینشیل ہے. ان کو ڈیڈیکیٹڈلی کام کرنے کی ضرورت ہے. میں امریکن نوجوانوں کو یہاں بڑا کریڈٹ دوں گا. میں ان کو دیکھتا ہوں, وہ لوگ اسٹارٹ اپ شروع کر رہے ہیں, وہ لوگ بڑی سوچتے ہیں. وہ ان کو وہ انوائرمنٹ ملا ہوا ہے جو کہ وہ ریکوائرڈ ہے اسٹارٹ اپس کا. وہ انوائرمنٹ ان کو ملا ہوا ہے, وہاں ان کو سپورٹ ہے, وہاں ان کے لیے بہت بڑی اپرچونیٹیز ہیں, انکریجمنٹ ہے, قانون ہے. وہاں کی یہ جو گندے گلیز ملازم تو نہیں ہے, وہاں تو ایک اور طرح کا سسٹم چلتا ہے کیونکہ وہاں پہ قانون ہے, وہاں پہ سپریم کورٹ ہے, وہاں پہ عدلیہ کو اس کی کوئی وقار اور عزت ہے. ہمارے جیسے تو نہیں تھرڈ کلاس. لیکن اسی وجہ سے ان کو یہ فیل ہوتا ہے کہ شاید ہمارے لیے موقع نہیں ہے. لیکن اس سارے کے باوجود میں جانتا ہوں کہ ان کے لیے بہت موقع ہیں, کیونکہ یہ جو نکمے نکھٹو ہیں ان کی اولادیں کسی کام جوگی نہیں ہیں. وہ آج سے ہی جو ہیں وہ آسان پسند ہے, آسانی ان کی لت ہے, لت لگی ہوئی ہے, اس چیز کے بغیر رہ نہیں سکتے. آسانیوں میں وہ رہیں گے تو اس لیے وہ چوزے بنیں گے, اور ہمارے جو ہے مشکلوں میں رہیں گے تو ہارڈ ہوں گے. جتنا ہارڈ شپ یہ فیس کریں گے اتنا یہ آنے والے ٹائم میں ان سے کئی گنا بہتر ہوں گے. یہ دیکھیں, جہاں کوئی مسئلہ ہوتا ہے, مجبوری ہوتی ہے, تنگی ہوتی ہے, مسائل ہوتے ہیں, وہاں پہ یہ اپرچونٹی ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے وہ مسائل وغیرہ دکھا کے بندے کو مضبوط کرنا ہوتا ہے. اور وہ جب مضبوط بن جائے تو وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دور آپ نے دیکھ لیا کہ جہالت کا دور تھا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو کیسے انہوں نے صحابہ کو تربیت دی, اور وہ صحابہ کے جن کو کوئی کام نہیں آتا تھا پھر وہ زمانے کے حکمران بنے. مشکل ترین حالات کے اندر اللہ تعالیٰ امریکہ میں ابراہیم لنکن کو پیدا کر دیتا جو کہتا ہے کہ میں غلامی کو ختم کروں گا اور میں یہ والا سسٹم ہی ختم کروں گا. وہ بہت بڑا کام کر جاتا ہے. تو اسی میں جو سنگاپور کے اندر اللہ تعالیٰ ایسا کوئی بندہ اتار دیتا ہے, وہ ملک کو سیدھا کر لیتا ہے. تو عرض کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا جو ٹرو پوٹینشیل ہے وہ نوجوان ہے, اور نوجوانوں کو آپ اپنے قریب رکھیں, ان کو چیک کریں, ان کو گائیڈ کریں, ان کو موٹیویٹ کریں, ان کو درست کریں, ان کے کانسیپٹ کو کلیئر کریں. جتنے ان کے کانسیپٹ کلیئر ہوں گے وہ بہت آگے جائیں گے, بہت ترقی کریں گے. یہ جو ظالم معاشرے سماج کے اندر یہ جو نوکر پیشہ جو 2 نمبر ہیں, انہوں نے ان کو نا امید کیا ہوا ہے. میں نے اور آپ نے ان کو امید دینی ہے سو دیٹ کہ وہ اپنے آپ کو مضبوط کریں, اپنے آپ کو سٹینڈ کریں, اور ان کے منہ پہ پر مکہ ماریں, ان کو ذلیل و خوار کریں, سو دیٹ کہ یہ نکمے, نااہل, نکھٹو, حرام کھانے والے جو ہیں ان کے لیے ایک ایسا تماچا ہو جو ان کے ناک پہ لگے, اور اس کی وجہ سے وہ زمین دوز ہوں, اور وہ ان پوزیشنوں کو چھوڑیں, اور وہاں پہ وہ خالص, وہ کام کرنے والے, وہ محب وطن, وہ دلیر, وہ بہادر, وہ محنتی, وہ موٹیویٹڈ, وہ ملک کو آگے لے جانے والے لوگ آئیں. یہ ہوگا میرا بڑا خواب ہے, ڈریم ہے, یہ ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ, اور ہم یہ جنگ جیتیں گے. ٹاپ 20 دیکھنے کا بہت بہت شکریہ.